बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और लॉकडाउन की पाबंदी कर रहे होंगे। आज की वीडियो में मैंने कहा कि एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझसे किया जा रहा है आजकल, वो ये है कि ख़बरों में सुनने में आ रहा है कि कोरोना की वजह से इन्फेक्शन और डेथ रेट कुछ कंट्रीज़ का कम होना शुरू हो गया है। तो आया ये इन्फेक्शन अब क्या कंट्रोल हो गई है, या ये भी कहा जा रहा है कि कुछ कंट्रीज़ में इन्फेक्शन और डेथ रेट बढ़ा ही नहीं है, तो क्या वहाँ पे डिज़ीज़ नहीं है या डिज़ीज़ नहीं होगी। तो इसका मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आंसर दूंगा और आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि आया वाकई ऐसा केस है या इट इज़ ए स्टेटिस्टिकल एनॉमली। तो डिफरेंट किस्म के ग्राफ्स मैं आपको शो करूंगा। ये ग्राफ्स मैंने खुद प्रिपेयर किए हैं अपनी लिमिटेड नॉलेज की बेस के ऊपर, सिर्फ समझाने के लिए कि आप लोग किन चीज़ों का ख्याल रखें। आई एम नॉट अ स्टैटिस्टिशियन, मुझे स्टैट्स हमेशा ही बुरी लगती थी और इतनी समझ भी नहीं आती, लेकिन इतनी समझ है कि मैं आपको कुछ चीज़ें सिंपल बता दूँ। सबसे पहले जो आप ग्राफ देख देख के थक चुके होंगे वो है स्लोइंग द कर्व या स्लोइंग द स्प्रेड ऑफ डिजीज़ का ग्राफ, जो आपकी स्क्रीन्स पे आ रहा होगा। और उसमें सिर्फ ये बताया जा रहा है कि लॉकडाउन की वजह से बेसिकली आप उन्हीं मिकदार में जो पेशेंट्स हैं उनको ओवर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम डिस्ट्रीब्यूट करें। और उसकी मेन रीज़न ये है कि आपके हॉस्पिटल्स में ये कैपेसिटी ज़रूर है कि वो एट अ टाइम एक ख़ास नंबर में मरीज़ों के साथ डील कर सकें। अगर सब के सब बीमार के हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे तो हॉस्पिटल इस काबिल नहीं रहेंगे कि वो सबको ट्रीट कर सकें, और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा डेथ्स होने का ख़तरा है। इसके बाद मैं आपसे बात करूँगा हॉस्पिटल की कैपेसिटी की। डिफरेंट हॉस्पिटल्स की डिफरेंट कैपेसिटी होती है। जितना बड़ा हॉस्पिटल होगा उसमें कैपेसिटी ज़्यादा होगी। कैपेसिटी मैं एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस करूँगा हॉस्पिटल्स को कैसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। लेकिन कैपेसिटी क्या है? कैपेसिटी ये है कि एक हॉस्पिटल में एक टाइम पे कितने मरीज़ों का इलाज हो सकता है, और ये कैपेसिटी जो है ये टाइप ऑफ पेशेंट के साथ चेंज हो जाती है। अगर मेडिकल बीमारी चल रही है तो उसकी कैपेसिटी और होगी, अगर सर्जिकल बीमारी चल रही है तो उसकी कैपेसिटी डिफरेंट होगी। सर्जिकल बीमारी से मेरी मुराद अगर कोई कुदरती आफत, ज़लज़ला, बिल्डिंग गिर जाना या आग लग जाना किसी बिल्डिंग में, तो उसकी वजह से कैपेसिटी डिफरेंट होती है। और इस कैपेसिटी को हॉस्पिटल्स जो हैं वो चेंज कर सकते हैं। इनिशियली कैपेसिटी बढ़ाई जा सकती है बाय इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ बेड्स, और अपने स्टाफ को रीलोकेट करके या अपने मोर स्टाफ हायर करके आहिस्ता आहिस्ता हॉस्पिटल्स अपनी कैपेसिटी बढ़ाते हैं, और इसकी वजह से वो ज़्यादा मरीज़ों का इलाज कर सकते हैं। एक दफ़ा जब आप सारे बेड या सारे अवेलेबल बेड्स यूज़ करना शुरू कर दें तो आपकी कैपेसिटी प्लेटी हो जाती है। उससे ज़्यादा कैपेसिटी आप तब तक नहीं बढ़ा सकते जब तक आप आइदर नई बिल्डिंग या नए बेड्स ना ख़रीदना शुरू करें। और इस प्रोसेस में क्योंकि टाइम लगता है, इस वजह से इमिडिएटली बीमारी स्टार्ट होते ही हॉस्पिटल की कैपेसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर की बेसिस के ऊपर इंक्रीज़ नहीं कर सकते, उसको 2 से 3 महीने लग जाते हैं। नंबर 2, पेशेंट लोड। पेशेंट लोड जो है वो जैसे ही बीमारी बढ़ना शुरू होती है तो बीमारी एक्सपोनेंशियली स्प्रेड करती है, पेशेंट लोड बढ़ता है। अगेन स्लोइंग द कर्व वाले ग्राफ की बात करूँगा कि अगर तो आप लॉकडाउन में जाएं, एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करें, तो पेशेंट्स एकदम से उनकी तादाद बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। और अगर ये एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं की जाएंगी तो पेशेंट्स की तादाद एकदम से बढ़ जाएगी। इस वजह से पेशेंट लोड को भी अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है, ये बताने के लिए कि आया कोविड स्लो डाउन हो गया है या कोविड अभी भी उसी पेस में जारी है। असल में हुआ यह है कि ओवर लास्ट फ्यू वीक्स क्योंकि बहुत सारी गवर्नमेंट्स ने लॉकडाउन कर दिए, इसकी वजह से डिज़ीज़ का स्प्रेड स्लो डाउन ज़रूर हो गया है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि सारे लोग इन्फेक्ट नहीं होंगे। इसका सिर्फ मतलब ये है, जैसे कि आपको इस ग्राफ में नज़र आ रहा है, कि डिज़ीज़ ओवर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम स्प्रेड कर दी गई है कंपेयर टू अ शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम, जिसकी वजह से हम कोप नहीं कर सकते थे। एक और चीज़ ध्यान में रखें कि जैसे जैसे टाइम इंक्रीज़ करता जाएगा तो पेशेंट्स जो हैं वो हॉस्पिटल में ज़्यादा होना शुरू हो जाएंगे। उसकी वजह ये कि इस बीमारी की वजह से एडमिशन ज़्यादा होना शुरू हो जाएंगे, लेकिन एक दूसरी वजह यह है कि हॉस्पिटल की फंक्शनिंग ख़त्म नहीं हो जाती। हॉस्पिटल में वो लोग जिन्होंने आना है दमे की वजह से, दिल की बीमारी की वजह से, हार्ट अटैक या स्ट्रोक की वजह से, उन लोगों ने उस हॉस्पिटल को यूज़ करना ही करना है और ओवर टाइम वो लोग आएंगे। लेकिन एक लिमिट ऐसी आ जाएगी जिसके बाद इन लोगों की अमाउंट में इजाफा हो जाएगा। और वो इजाफा क्यों होगा?
اس کی ریزن یہ ہے کہ جیسے ہی یہ وبا پھیلی ہے تو کلینکس اور او پی ڈیز بند کر دی گئی ہیں، اور اس سے یہ ہو رہا ہے کہ ہاں ایون دو ٹیلی فونک کنورسیشنس تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن یہ مریض جن کو لانگ ٹرم بیماریاں ہوتی ہیں ہارٹ کی، برین کی یا ڈائبٹیز، ان کے ریگولر چیک اپ رک جاتے ہیں. اس کا افیکٹ ایک دم سے تو نہیں آتا، لیکن 2 یا 3 مہینے بعد اگر ایک ریگولر چیک اپ نہیں ہو رہا، کسی کا بلڈ پریشر آؤٹ آف کنٹرول جا رہا ہے یا کسی کی ہارٹ ڈیزیز آؤٹ آف کنٹرول جا رہی ہے، تو ان کو اس ڈیزیز میں فرق پڑ سکتا ہے اور اس کی وجہ سے ان کو ہاسپٹل آنا پڑ سکتا ہے. اس وجہ سے آفٹر سم ٹائم ان بیماریوں کی وجہ سے لوگ ہاسپٹل میں آنا شروع ہو جائیں گے. مینٹل ہیلتھ جو کہ پاکستان میں ایک بہت زیادہ ریکگنائز ٹاپک نہیں ہے، لیکن یہاں پہ اس کے اوپر بہت توجہ دی جاتی ہے. مینٹل ویل بینگ اور مینٹل ہیلتھ اس چیز کے اوپر منحصر ہے کہ آپ لوگوں کا دوسروں سے سوشل کانٹیکٹ ہو. اس وجہ سے اگر آپ سوشل ڈسٹینسنگ کرتے ہیں اور گھر میں بیٹھے رہتے ہیں تو انسان کیونکہ ایک سوشل اینیمل ہے، اس کے لیے یہ ایک غیر فطرتی بات ہے، اور جب بھی یہ غیر فطرتی بات ہوتی ہے تو آدمی کو ڈپریشن ہو جاتی ہے، اور ڈپریشن کی وجہ سے مینٹل ہیلتھ کے پرابلمس انکریز ہوتے ہیں. اسی لیے اگر مینٹل ہیلتھ ایشوز بہت زیادہ ہو جائیں تو کچھ لوگ ایسے بھی اس کیٹیگری میں ہوتے ہیں جو کہ اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال سکتے ہیں، اور وہ النیسز بھی بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. اس وجہ سے ان چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. تیسری ریزن جس کی وجہ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بیماری سلو ڈاؤن ہو گئی ہے یا ابھی اس بیماری کی پیس وہی چل رہی ہے، وہ یہ ہے کہ انفیکشن ایک الگ چیز ہے، ہاسپٹل میں آنا ایک الگ چیز ہے، اور موت، اموات یا ڈیتھ ایک انٹائرلی ڈفرینٹ چیز ہے. تو یہ چیز انڈرسٹینڈ کریں کہ جیسے ہی آپ کو کسی بیماری لگتی ہے آپ فوراً اٹھ کے ہسپتال نہیں پہنچ جاتے، اور نہ ہی آپ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے. جو چیزیں ابھی ٹی وی پہ رپورٹ کی جا رہی ہیں وہ ڈیتھس اور انفیکشنز ہیں، اور ہاسپٹل میں ایڈمیشنز جو ہیں ان کو رپورٹ نہیں کیا جا رہا سیپریٹلی. تو سیدھی سی بات ہے جو عام آدمی بھی سمجھتا ہے کہ آپ کو انفیکشن ہوتے ساتھ ہی آپ ہاسپٹل نہیں پہنچ جاتے. انفیکشن ہونے کے بعد آپ کو انفیکشن کا پتہ لگاتے ہوئے بھی کم سے کم ہفتے سے 1.5 ہفتہ لگ جاتا ہے، اور اس کے بعد اگر آپ کی بیماری شدید ہو تب آپ ہاسپٹل جاتے ہیں، اور ہاسپٹل جانے کے بھی بہت دن بعد اموات ہونا شروع ہوتی ہیں. اس وجہ سے ابھی جو ڈیتھس کا فگر دیا جا رہا ہے وہ انیکوریٹ ہے، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ ڈیتھس جو ہیں وہ پیک کرتی ہیں ایڈمیشن کے کافی عرصے بعد. اور جب آپ دیکھیں گے کہ انفیکشن کا ریٹ جو کہ بتایا جاتا ہے اس میں کمی آنا شروع ہوئی ہے، تو اس کے کچھ عرصے بعد ڈیتھ کے ریٹس میں کمی آنا شروع ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو ذہن میں رکھنی چاہیے وہ یہ کہ یہ لاک ڈاؤنز جب ختم ہوں گے اور لوگ دوبارہ پبلک میں جائیں گے اور سوشل ڈسٹینسنگ جب کم ہو جائے گی تو دوبارہ سے انفیکشن سپریڈ ہونا شروع ہوگا، اور اس کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ سیکنڈ پیک آنے کا خطرہ ہے، کہ بیماری ایک دم سے دوبارہ پھیل سکتی ہے. تو اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر لاک ڈاؤن ختم ہوتا بھی ہے تو سوشل ڈسٹینسنگ کے پرنسپلس کو پریکٹس کیا جائے، اور جو پریونشن کے لیے میں نے میئرز مینشن کیے تھے اپنی پچھلی ویڈیو میں ان کو بھی مد نظر رکھا جائے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ بیماری سلو ڈاؤن ہوگی ویکسین بننے سے، اور ویکسین جو ہے ابھی مارکیٹ میں ان قریب نہیں آنے والی، اور اس کی ریزن جو ہے وہ میں نے پچھلی 2 ویڈیوز میں بتائی ہے، اور یہ ہے کہ ویکسین کی ڈیولپمنٹ میں ٹائم لگتا ہے. ویکسین کیا چیز ہے، کیسے کام کرتی ہے، اس کی ڈیولپمنٹ کیسے ہوتی ہے، اس کی ایک سیپریٹ ویڈیو میرے چینل پہ اپلوڈڈ ہے، کائنڈلی اس کو ضرور دیکھیں. اس کے علاوہ یہ بیماری کیسے پھیلتی ہے اور کیسے سویئر ہوتی ہے اور اس کے کیا کانسیکوینسز ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی ایک سیپریٹ ویڈیو میرے چینل پہ دی گئی ہے، اس کو بھی ضرور دیکھیے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی. سمپل میں یہی کہوں گا کہ دعا تو یہی ہے کہ انفیکشن ابھی سلو ڈاؤن ہو جائے، لیکن ابھی ہم اس سٹیج پہ نہیں پہنچے، اور جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ چائنا میں بھی انفیکشن دوبارہ سے بڑھ رہا ہے، اور وہی بات ہے جو سیکنڈ پیک کی میں نے بات کی. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ جلد سے جلد ہمیں اس بیماری سے نجات دلائے اور ہمیں سب کو شفا دے. آپ سے اجازت چاہوں گا. دعا میں یاد رکھیے گا، سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.